अस्सलाम वालेकुम। होर सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है? ओए होए होए, आज तो सर जी कमाल नहीं हो गया। आज सारा दिन ही कमाल हो रहा है और हाले कमाल होने ने। फैसल वाडा ने कहा जी एनू शुरुआत समझो, ये शुरुआत है, ये शुरुआत है फैज़ हमीद की। इसके बाद क्या होगा ये आने वाला टाइम आपको बताएगा। 9 मई भी इधर से साबित हो रहा है। फैज़ हमीद की करप्शन जो हाउसिंग सोसाइटियों वाली है वो भी हो रही है। अभी अरफान सिद्दीकी साहब का बयान आया है कि जब इमरान खान की हुकूमत थी तो फैज़ हमीद को असम्बली के अंदर एक कमरा मिला हुआ था जी। कौमी असम्बली में उनका एक बाकायदा कमरा था जहाँ उनको सारी ताज़ा बताज़ा खबरें मिल रही थी। वो कहते सन भी खबर पुरानी भी ना होवे, इत्थों निकल के इत्थे आ जाए, यानी कि ताज़ा खबर आई है फैज़ हमीद साडा भाई है। सर जी बहुत कमाल हुआ है और बताया ये जा रहा है कि ये पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा वाक़या है। नवाज शरीफ साहब ने तो सिर्फ ऐलान किया था ना, परवेज़ मुशर्रफ का ऐलान किया था। देखें फैज़ हमीद कोई मामूली ओहदों पे नहीं रहा। DGI SPR, फिर कोर कमांडर पेशावर, फिर मुतवक्के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये सारी चीज़ें। मैं तो सर जी पहले दिन से ही कह रहा हूँ, इमरान खान जिस चीज़ को हाथ लगाता है ना वो पित्तल हो जाता है। यकीन करो मट्टी हो जाता है। वो सोने को हाथ लगाए तो वो मट्टी हो जाता है। ये इमरान खान का है। कितनी इज़्ज़त हम मौलाना फजल रहमान साहब की आप भी करते हैं, मैं भी करता हूँ। मौलाना साहब की वो वक़्त रही है वो वक़्त, कोई वक़्त ही नहीं रही मौलाना फजल रहमान की। और इमरान खान के बारे में ताज़ा खबर मैं आपको बता दूँ, इसी वीडियो में आपको एक हफ़्ता दे रहा हूँ। एक हफ़्ते के अंदर अंदर इमरान खान को फ़ौजी कोर्ट मार्शल लॉ के हवाले कर दिया जाएगा। ये लो, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ, कर दिया जाएगा। फैसल वाडा ने कहा है कि जनाब ये जो लोग ये जिन्होंने तमाशा किया है, मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है, एक एक को सारी चीज़ें भुगतनी पड़ेंगी। एक एक को, कोई नहीं बचेगा। सुन लो बाजवा साहब, तुम ही सुन ले। जो आपके भी लिबर्टी मार्केट में और बेल्जियम में जो प्लाजे खड़े हैं ना, उनका भी आपको हिसाब देना पड़ेगा। फैज़ हमीद और तेरा एक ही कैटेगरी रही है ना, सिर्फ एक फालतू अदा तेरे पास आया था। फिर साकिब नासूर, ये भागने ना पाए, इनको ECL में इनका नाम डालें। ECL में मैं आपको कह रहा हूँ किन किन का डालें। साकिब नासूर का ECL में डालें, आटा बंदयाल का डालें, आसिफ सईद खोसा का डालें, फैज़ हमीद को डाल दिया होगा माशाल्लाह, ये इनका ECL में नाम डालें, ये ना भागने पाए कहीं भी। और ये जो उनके चमचे चमाटे सोशल मीडिया के ज़रिए हमारी पाक फ़ौज को बदनाम करते रहें, पाकिस्तान को बदनाम करते रहें, इस्लाम को बदनाम करते रहें, उनके साथ कोई माफ़ी नहीं होनी चाहिए। आप बताएं, उनको माफ़ कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, या माफ़ कर दिया जाए, या उनको लटका दिया जाए? आप बताएं, कमेंट्स करें। और फैज़ हमीद के बारे में ये वो कह रहे हैं कि ये नहीं कि अभी कोई साबित होना है। फैज़ हमीद पे हाथ ही तब डाला गया है जब हर चीज़ साबित हो गई है, बिल्कुल साबित हो गई है कि ये ऐनक है और फैज़ हमीद से बरामद हुई। ये साबित जब हुए ना, ये घड़ी है, ये फैज़ हमीद से बरामद हुई है। ये सारे गुनाहों में इमरान खान का शाना बशाना रहा है। और इमरान खान तो यकीन करें अभी तो उसकी कोई चीज़ें बाहर आ ही नहीं रही ना। मैं तो कह रहा हूँ इसको लाड़काना भेजो, जेल में लाड़काना भेजो इमरान खान को। और ये जो उसने सेक्रेटेरिएट बनाया हुआ है ना, ये वकीलों के ज़रिए ड्रामे कर रहा है और ये सेक्रेटेरिएट बनाया है, रोज़ मुलाकातें और फिर शिकायतें, रोज़ मुलाकातें और बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस के सानू तो जनाब मिलन ही नहीं दे रहे। और कैसे मिलने दें भाई? मेरा ख्याल है कोई ऐसा दिन नहीं आता जब इमरान खान की अंदर से कोई खबर ना आई। किधर से आती है?
وکیل جاتے ہیں مل کے آتے ہیں، اور اس کے اتنے منہ ہیں، ایک دو منہوں والا سانپ ہے نا، عمران کو جتنے بندے ملتے ہیں اتنے منہوں والا سانپ بنا ہوا ہے یہ، اس کو 10 بندے ملے تو یہ 10 منہ اس کے بن جاتے ہیں، سارے چہرے، یہ اس کا پیلا چہرہ ہے، یہ نیلا ہے، یہ کالا ہے، اب انشاءاللہ سارا ہی کالا ہو جائے گا، اس کی فکر نہ کریں بالکل۔ تو یہ پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا واقعہ ہے جو یہ ہوا ہے۔ اب یہ ان کے اوپر بھی اب نظر ہے، ثاقب نثار کے اوپر بھی نظر ہے، اس نے ملین بلین بنائے ہوئے، یہ تو صرف یہ نہیں دے سکتا، اس نے جو ڈیم کے لیے پیسے اکٹھے کیے ہیں اس میں کتنا گھپلا کیا ہے یہ نہیں بتا سکتا ثاقب نثار، ہم اسے جانتے ہیں، ثاقب نثار کو جانتے ہیں، سوری۔ تو یہ جو ثاقب نثار ہے یہ اس کے اوپر بھی ایجنسیاں لگی ہوئی ہیں، فکر نہ کریں، یہ جتنے بڑے عہدوں پہ چیف رہے ہیں نا، چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس پاکستان، یہ ان کو تب ہاتھ ڈالنا ہے جب ثابت ہو جائے، دوسروں کو پکڑ کے تو اس کی تفتیش ہوتی ہے، ثابت ہوا تو بے گناہ، یہ ثابت ہو چکا ہے، آرمی کے پریس ریلیز میں یہی آیا ہے کہ ان کے یہ سارے ثبوت سامنے آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے یہ اب یہ نہیں بچے گا، یہ تیرا کیا ہوگا کالیا، اب یہ نہیں بچے گا، یہ بچ سکتا ہی نہیں، انہوں نے اتنے جرائم کیے ہیں، پاکستان کے ساتھ کھیلے ہیں، قسم خدا کی اسلام کے ساتھ کھیلے ہیں، ریاست کے ساتھ کھیلے ہیں، فوج کے ساتھ کھیلے ہیں، پاکستان کی تاریخ میں اتنا اچھا جرنیل شاید نہ آیا ہو، چیف آف آرمی سٹاف، جو آغاز بھی قرآن سے کرتا ہے اور انجام بھی قرآن سے کرتا ہے، اور اس کو یہ باہر کیا کہتے رہے ہیں، یہ عمرانڈو جو وی لاگر ہیں، کبھی ان کو حافظ کپی کہہ دیتے ہیں، کبھی ان کو جناب چور کہہ دیتے ہیں، کبھی فلانا کہہ دیتے ہیں، ان کے منہ کھلے ہوئے ہیں، کاش میں اب کہہ رہا ہوں ان کو، یہ ادھر جو پھر رہے ہیں نا، جدھر میں پھر رہا ہوں نا اس وقت مانچسٹر میں، ادھر ہی وہ صابر شاکر پھر رہے، اس کو پکڑو، شہباز گل امریکہ سے آیا ہوا ہے، اس کو پکڑو، معید پیر زادہ امریکہ سے آیا ہوا ہے، اس کو پکڑو، یہ عادل راجہ ادھر لندن میں بیٹھا ہے، اس کو پکڑو، مہدی ادھر بیٹھا ہے، اس کو پکڑو، یہ ریڈ وارنٹ آپ جاری کریں گے 1 منٹ لگے گا، یہ ادھر کے شہری نہیں ہے، یہ ایسے ہی ویزوں پہ آئے ہوئے ہیں، جیسے میں ویزے پہ نہیں آیا، یہ ایسے ہی آئے ہوئے ہیں، اور ادھر جو ہے نا وہ فتنہ و فساد پھیلا رہے ہیں ریاست کے خلاف، ملک کے خلاف، قوم کے خلاف، یہ قابل رعایت ہیں؟ بتائیں جی، کمنٹس کر کے بتائیں، اور کس کو پکڑنا چاہیے، اور بھی ان کے بیان سارے ریکارڈ ہو چکے ہیں ان کے جرم کے، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے یہ بھی بریکنگ نیوز آپ کو دے رہا ہوں کہ عمران خان کو فوج کے حوالے کر دیا جائے گا، اور یہ کہتا ہے نا فوج اپنا نمائندہ، فوج نے تجھے اپنے پاس ہی بلا رہی ہے، فوج تجھے اتنا پیار کرے گی نا کہ تو پھر سمجھ جائے گا کہ میں نے کرنا کیا ہے، اب تو معافی بھی مانگ رہا ہے نا، اب تجھے معافی نہیں ملے گی معافی، آپ کو نواز شریف کا صبر لے جائے گا، ایک صابر شاکر بندے کے خلاف آپ نے جتنے کرپشن کے اور چور ڈاکو کہہ کے اس کو بدنام کیا ہے، اس کی آہ آپ کو لے جائے گی، نواز شریف کی آہ جو ہے ان سب کو ڈبو کے لے جائے گی، وہ اتنا گریٹ آدمی ہے، اس لیے آپ جناب تسلی رکھیں، اور یہ آپ اس ویڈیو کو آگے چلائیں، یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور گروپ لائف انشورنس کے دوست بھی اپنا شناختی کارڈ اور ریٹائرمنٹ لیٹر بھیجیں، انشاءاللہ وہ بھی کریں گے، اور یہ والی ویڈیو بھی دیکھیں، آج خوشی میں کبوتر بھی میرے پاس آ گئے ہیں، اسی خوشی میں فیض حمید کی گرفتاری کی خوشی میں کبوتر بھی میرے پاس آ گئے بیٹھ گئے، یہ دیکھیں جی، سو فرینڈلی اور اچھے کبوتر ہیں بڑے، یہ اتنے فرینڈلی ہیں کہ بالکل قریب آ گئے ہیں، اور یہ ان کے ہاتھ سے کھا پی رہے ہیں، دیکھو ہاتھ پہ آتے ہیں، یہ دیکھیں جی، یہ ہاتھ پہ آ گیا، دیکھیں یہ
ये देखें मज़े का सीन है जी, बहुत मज़े का सीन है। ओए ये देखें ये, ठीक है। बहुत मज़े का सीन था। Oh, you got that one quick, didn't you? Hey? Yeah, you did. Well, I can't get anyone. I've got you sat on there. ये देखें हाथ पे कैसे आ जाते हैं ये। That was very bossy. You stood on them. Look, look. Yeah. Hello, hello, You know. hello, hello.